बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इजाज़ शो और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इजाज़ुल हक। नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज मैं आपसे एक सवाल शेयर करना चाहता हूं जो अक्सर मेरे जहन में आता है। इस सवाल का मैंने जवाब तलाश करने की कोशिश की अपने दोस्त, अहबाब, जानने वालों और बहुत से लोगों से। यही सवाल मैंने दोहराया। चले आज मैं आपसे भी ये शेयर करता हूँ। मैं अक्सर सोचता हूँ कि इंसान को ज़िंदगी गुजारने के लिए या ज़िंदा रहने के लिए सबसे अहम और ज़रूरी चीज़ क्या होती है। यही सवाल मैंने अपने दोस्तों से, जानने वालों से, मिलने वालों से और कुछ अजनबी लोगों से भी पूछा। सब ने अपनी अपनी सोच समझ, इल्म और सूझबूझ के मुताबिक और अपनी पसंद नापसंद या अपने ज़ौक़ के मुताबिक इसका जवाब दिया। हर बंदे का जवाब तकरीबन मुख्तलिफ था। इनमें से चंद का मैं यहाँ जिक्र करूँगा क्योंकि सबका जिक्र करना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो चले मैं चंद लोगों का जिक्र करता हूँ। एक दोस्त से मैंने पूछा कि यार ज़िंदा रहने के लिए सबसे ज़रूरी क्या चीज़ है। तो उसने इस सवाल पर मुस्कुराते हुए एक लंबा कश लिया और कहा कि ये भी कोई पूछने की बात है। मेरे ख्याल में तो ज़िंदा रहने के लिए सबसे ज़रूरी और अहम चीज़ मेरी सिगरेट है। अगर मुझे सिगरेट नोशी करने ना दी जाए तो शायद मैं ज़िंदा ना रह सकूं। यही वजह है कि मैं सिगरेट पीता हूं और मज़े से जीता हूं। जिन जिन लोगों ने मुझे सिगरेट नोशी करने से रोकना चाहा, उन लोगों को मैंने अपनी ज़िंदगी से ही निकाल दिया। इसलिए जब कोई भी मेरे साथ नहीं होता, मैं होता हूँ, मेरी तन्हाई होती है, तो मेरी तन्हाई को मेरी सिगरेट दूर करती है। मैं अपनी सिगरेट नोशी के साथ खुश हूँ। इसका फ़ायदा है या नुकसान है ये अल्लाह बेहतर जाने। मैं इस बखेड़े में नहीं पड़ता। फिर एक और दोस्त से मैंने पूछा, यही सवाल किया कि यार ज़िंदा रहने के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है। उसने बहुत सोच विचार के बाद कहा कि यार ज़िंदा रहने के लिए यूँ तो बहुत सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में इंसान को ज़िंदा रहने के लिए उसकी फैमिली यानी कि उसके माँ बाप, बीवी बच्चे, बहन भाई, दोस्त अहबाब, ये सब बहुत ज़रूरी है। अगर इंसान को कहीं कैद कर दिया जाए तो शायद वो कुछ अरसा ही ज़िंदा रह पाएगा, ज़्यादा अरसा नहीं गुजार पाएगा। मैं उसके इस जज्बाती जवाब से सुनकर काफ़ी मुतासिर हुआ और मैंने सोचा कि हाँ यार, इंसान जो है वो मिलजुल कर रहने का आदी है। उसने शुरू से ही इसी जज्बे के तहत शहर आबाद किए, मुल्क आबाद किए। अभी भी करोड़ों इंसान एक दूसरे से, करोड़ों अरबों इंसान दुनिया में मिलजुल कर रह रहे हैं। फिर मैंने यही सवाल एक और बंदे से किया तो उसने कहा यार ये भी कोई पूछने की बात है। ज़िंदा रहने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है खाना। अगर खाना मिलेगा तो सब कुछ चलेगा, ज़िंदगी चलेगी। नहीं तो एक बंदे को खाना ना मिले तो ज़्यादा से ज़्यादा वो चंद रोज़, एक हफ्ता ज़िंदा रहेगा, इससे आगे वो नहीं जी सकता। इसलिए उसने मुस्कुराते हुए मुझे पंजाबी की एक कहावत सुनाई, चिप पईयां ना रोटियां ते सबो गल्लां खोटियां। यानी कि अगर खाना पीना नहीं है तो सब कुछ झूठ है। लिहाजा उसके ख्याल में ज़िंदा रहने के लिए खाना सबसे अहम है। मैंने कहा हाँ यार, बात तो तुम्हारी भी पते की है। एक पास ही बैठे दोस्त ने मुस्कुरा के कहा, अगर यही बात है तो खाने से भी ज़रूरी एक चीज़ है। मैंने कहा भाई वो क्या? उसने मुस्कुरा के कहा, पानी। आपको पता है कि खाना ना खाए बगैर तो इंसान शायद हफ्ता, डेढ़ हफ्ता, 2 हफ्ता निकाल जाए, लेकिन पानी के बगैर तो इंसान चंद दिन में नहीं निकाल सकता। आप रोज़े का ही हालत देख लें। रोज़े की हालत में सबसे ज़्यादा ज़रूरत बंदे को जो महसूस होता है, प्यास लगती है। वो भूख उसको इतना नहीं सताती जितना उसको प्यास सताती है। मैंने कहा यार, बात तो तुम्हारी भी ठीक है। उसने कहा कि देखो, पानी सबसे ज़रूरी है, इसीलिए अल्लाह ताला ने
زمین پر شاید سب سے زیادہ پانی ہی پیدا کیا ہے۔ اگر زمین کا جائزہ لیا جائے تو 3 حصے پانی ہے اور 1 حصہ خشکی ہے۔ یہ پانی کس لیے ہے؟ شاید ہم انسانوں یا جانداروں کی پیاس بجھانے کے لیے ہی ہے۔ میں نے کہا بات تو تمہاری بھی ٹھیک ہے۔ یہی بحث چل رہی تھی تو ایک دوست نے کہا اگر یہی بات ہے تو پھر اس سے بھی زیادہ ایک ضروری چیز ہے۔ میں نے کہا بھئی وہ کیا؟ تو اس نے کہا ہوا۔ پانی کے بغیر تو انسان چند دن نکال لے گا، لیکن اگر انسان کو سانس لینے کے لیے آکسیجن نہ ملے، یعنی کہ ہوا نہ ملے، تو وہ چند منٹ بھی نہیں نکال سکتا۔ میں اس کی بات سے متفق نظر آیا۔ میں نے کہا ہاں یہ بات تو دل کو لگتی ہے کہ سب سے زیادہ ضروری شاید سانس لینے کے لیے، زندہ رہنے کے لیے آکسیجن ہے یا تازہ ہوا ہے۔ اس کے بغیر تو کوئی انسان تو کیا، کوئی چرند پرند، کوئی زیرو زندہ رہ ہی نہیں سکتا۔ ہم اس بات پر متفق تھے، لیکن ایک اور دوست نے ایک بہت دور کی کوڑی لائی۔ اس نے کہا یہ سب بکواس ہے۔ آج کی میں سمجھتا ہوں کہ آج کی دنیا اگر کوئی چلا رہا ہے تو وہ ہے پیسہ۔ جس کے جیب میں پیسہ ہے سب کچھ اسی کا ہے۔ ہوا، پانی، آکسیجن، دوست احباب، رشتہ دار، خوشیاں، ہر چیز اس کی ہے، حکومت اسی کی ہے۔ اس لیے میں تو سمجھتا ہوں زندہ رہنے کے لیے اور شان سے جینے کے لیے پیسہ سب سے ضروری ہے۔ پیسہ نہیں تو کچھ بھی نہیں، سب کچھ بکواس ہے۔ میں اس کی بات کو پھینک تو نہیں سکا، لیکن سوچ میں پڑ گیا۔ پھر ایک دوست نے کہا، ایک دوست سے میں نے پوچھا کہ تمہارا کیا خیال ہے زندہ رہنے کے لیے سب سے ضروری کیا ہے؟ اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ موسیقی کے دل دادا ہے۔ اس نے کہا میرے خیال میں تو، میری ناقص رائے میں تو، اگر مجھ سے پوچھتے ہیں تو سب سے زیادہ موسیقی ضروری ہے۔ میں تو ہر وقت میوزک سنتا رہتا ہوں، چاہے گاڑی میں ہوں، چاہے دفتر میں ہوں۔ دفتر میں بھی ہوں تو ساتھ میوزک چل رہا ہوتا ہے۔ ایون یہاں تک کہ میں سوتا بھی ہوں تو میرے کانوں میں مدر میوزک چلتا رہتا ہے، تبھی مجھے نیند آتی ہے۔ میں نے کہا واہ بھائی واہ، تم تو بہت عجیب آدمی ہو۔ اسی طرح اور لوگوں نے بھی بہت ساری باتیں بتائیں۔ کسی نے کہا کہ یار مجھے زندہ رہنے کے لیے گھومنا پھرنا بہت ضروری ہے۔ اگر مجھے ایک کمرے میں قید کر دیا جائے تو میں اس قید خانے سے مر جانا بہتر سمجھوں گا۔ کسی نے کہا کہ یار مجھے زندہ رہنے کے لیے پینا پلانا بہت ضروری ہے۔ اگر پینے کو ہی نہ ملے تو پھر زندگی میں کیا رنگ باقی رہ جائے گا، زندگی کا کیا مقصد رہ جائے گا۔ اس طرح ہر بندے نے اپنی سوچ سمجھ کے مطابق جواب دیا۔ ناظرین، میں یہی سوال آپ سے بھی کرتا ہوں کہ آپ بھی مجھے اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ آپ کے خیال میں زندہ رہنے کے لیے سب سے ضروری کیا چیز ہے؟ آخر میں آپ شاید مجھ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ میری کیا رائے ہے۔ چلیں میں بھی اپنی ناقص رائے آپ سے شیئر کرتا چلوں۔ میرے خیال میں تو یہ جو سب باتیں بتائیں، ہوا، پانی، آکسیجن، سانس لینا، روپیہ پیسہ، مشغلے، دوستیاں، یاریاں، سب کچھ بہت ضروری ہے، لیکن ان سب سے بھی ضروری ایک چیز ہے، وہ ہے محبت۔ جی ہاں، اگر یہ سب چیزیں میسر ہوں اور انسان کو محبت نہ ملے تو شاید وہ بظاہر تو زندہ نظر آئے، چلتا پھرتا دکھائی دے، لیکن اس کی زندگی کوئی زندگی نہیں ہوگی۔ انسان کو میرے خیال میں زندہ رہنے کے لیے جو سب سے زیادہ ضروری ہے وہ ہے محبت۔ وہ محبت چاہے اس کے ماں باپ سے ہو، اس کے دوست احباب یا فیملی سے ہو، یا اپنے ملک سے ہو، یا اپنے مذہب سے، یا اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو، یا پھر اللہ تعالیٰ سے۔ محبت تو میرے خیال میں بہت ضروری ہے، تبھی انسان کی زندگی کی گاڑی چلتی ہے، ورنہ بظاہر انسان چلتا پھرتا تو رہتا ہے لیکن وہ زندگی کہلانے کے قابل نہیں رہتی۔ کہیے آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی آراء سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔